बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आपको मालूम है कि मैं पिछली कुछ किस्तों में अपने जो थे उनमें क्लिप्स में बता चुका हूँ कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में मदीना मुनव्वरा जब आप गए हैं तो किस तरह वफूद आ रहे थे, जौक दर जौक लोग जो है वो इस्लाम के दायरा में दाखिल हो रहे थे और इस्लाम की तबलीग जारी थी। ये अगर खुदा न खास्ता उस वक्त इस्लाम की तबलीग रुक जाती तो आज शायद टोटल मुसलमानों की तादाद 200 होती, 400 होती या 1000 होती। तो आज जो लोग इस बात की तरफ कहते हैं कि जी किसी को मुसलमान नहीं किया जा सकता, तबलीग नहीं की जा सकती, तो उनको पता होना चाहिए वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात पाक और आपकी तालीमात से बगावत कर रहे हैं। और जो रसूलुल्लाह की तालीमात से बगावत करे उसकी सज़ा फिर अल्लाह का कहर हुआ करती है। तो मैं ये वफूद की आपको सारी बातें सुना रहा था। एक वफ़द आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुआ जिसका नाम था वफ़द अज़द। ये वफ़द जो था इसमें 7 आदमी थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम कौन लोग हो। जब ये खिदमत अक़दस में दाखिल हुए तो उन्होंने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम मोमिन हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि बताओ हर एक कौल की एक हकीकत होती है, तुम बताओ कि तुम्हारे कौल और ईमान की हकीकत क्या है। उस वक्त ने कहा हमारे अंदर या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 15 खसलतें हैं। वो कौन सी हैं? उन्होंने अर्ज़ किया 5 एतकाद के सिलसिले में हैं, 5 वो जिस पर अमल करने का हुक्म अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भेजे हुए जो सहाबा यानी गए थे उन्होंने हमको दिए हैं, और 5 ऐसी हैं जिन पर हम इस्लाम लाने से पहले ही कारबंद थे और पाबंद थे उसके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताओ वो कौन सी हैं। उन्होंने कहा जी पहली एतकाद की 5 बातें ये हैं कि अल्लाह पर ईमान, अल्लाह के फ़रिश्तों पर ईमान, अल्लाह की किताबों पर ईमान, अल्लाह के रसूलों पर ईमान और मरने के बाद जी उठने का जो है वो ईमान। 5 बातें उन्होंने कहा वो हैं जिन पर हमें अमल करने का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा थे उन्होंने जाके जब हमें तबलीग की तो उन्होंने हमें 5 बातें बताई। क्या? पहली ला इलाहा इल्लल्लाह कहना, दूसरी 5 वक्त की नमाज़ों को कायम करना, तीसरी ज़कात देना, चौथी रमज़ान के रोज़े रखना और 5वीं बैतुल हराम का हज करना साहिब इस्तिताअत के लिए। 5 वो बातें हैं उन्होंने कहा जो हमें पहले से मालूम थी, इस्लाम लाने से पहले हमें 5 बातों का पता था। वो क्या थी? उन्होंने कहा आसूदगी के वक्त जब अल्लाह ताला नेमत अता करे तो शुक्र अदा करना, मुसीबत के वक्त सब्र करना, अपनी तकदीर पर राज़ी रहना, इम्तहान के वक्त भी सच बोलना, मुश्किल के वक्त हो तब भी सच बोलना, तकलीफ़ हो तब भी जो है सच बोलना और दुश्मन को भी गाली ना देना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अच्छा ये 15 बातें तो होगी तो 5 मैं तुम्हें और बता देता हूँ ताकि ये खसलतें 20 पूरी हो जाएं। आपने क्या इरशाद फरमाया? आपने फरमाया जिस चीज़ का खाना ना हो उसको जमा ना करो। दूसरी फरमाया ऐसा मकान ना बनाओ जिसमें रहना ना हो। तीसरी फरमाया ऐसी बातों में मुकाबला ना करो जिन्हें कल को छोड़ देना हो। चौथी फरमाया ऐसी चीज़ों में रग़बत रखो जो आखिरत में तुम्हारा साथ दे। और 5वां खुदा का खौफ रखो कि तुमने आखिर उसी की तरफ लौट कर जाना है। इसी तरह एक वफ़द जो था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में वफ़द तय जिसको कहते हैं वो हाज़िर हुआ और इस कबीले का जो सरदार था उसका आपने इसमें गिरामी पूछा ज़ैदुल खैल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनके सरबराह थे उस कबीले के। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका नाम बदल कर ज़ैदुल खैर रख दिया था। और ये बहुत बड़े शायर थे, ख़तीब थे और बड़े बहादुर इंसान थे, कबीला भी बड़ा बहादुरों का था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अरब के जिस शख्स की तारीफ़ भी मेरे सामने हुई जब वो देखा उसको मेरे करीब आया तो वो उससे कम निकला जितनी उसकी तारीफ़ हुई थी। लेकिन फरमाया कि ये ज़ैदुल खैर जो है ये इससे मुस्तस्ना है। इनके पूरे कबीले ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कुछ सवालात किए और फिर ये पूरा कबीला जो था ये इस्लाम में दाखिल हो गया। इसी तरह एक कबीला जो है वो बहुत उनका दिलचस्प वाक़या है। ये है कबीला वफ़द हमदान इसको कहते थे। हमदान से ये वफ़द आया था। ये यमनी कबीला था बुनियादी तौर पे। इब्तिदा में यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीग दीन के लिए हज़रत खालिद बिन वलीद सैफ़ुल्लाह को भेजा था। हज़रत खालिद बिन वलीद वहीं थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे उनको भी बाद में भेज दिया क्योंकि जनाब अली जो हैं वो तबलीग में खालिद बिन वलीद से भी बढ़ के थे यकीनन। तो जब ये वहाँ पे पहुँचे तो सैयदना अली मुर्तज़ा की तबलीग की बरकत से ये सारा कबीला एक ही दिन में पूरा कबीला मुसलमान हो गया। इनके मुसलमान होने का ख़त जब हज़ूर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पहुँचा
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ شکر ادا کیا اور آپ نے ارشاد فرمایا السلام علی حمدان، حمدان کو سلامی ملے۔ پھر یہ تمام قبیلہ جو تھا حمدان والے، یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ اسلام تو قبول کر چکے تھے، تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھی پھر حاضر ہوئے۔ اب اگلا قبیلہ جو ہے اس کا نام تھا وفد تجیب۔ اس وفد میں 13 آدمی تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور اپنی قوم کے جو تھا زکوٰۃ اس کے مال مویشی بھی لے کر آئے تھے۔ آپ نے ان کو جب دیکھا اتنا مال اور اتنے مویشی لے کے آئے ہیں، تو آپ نے انہیں فرمایا یہ لے جاؤ اور اپنے قبیلے کے غرباء میں جا کے تقسیم کر دو۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، ہم نے غریبوں کو پہلے ہی آپ کے ارشادات ہم تک پہنچے ہوئے تھے، یہ زکوٰۃ کا مال جو مستحق تھے ان کو دے دیا، اس سے جو بچا وہ بیت المال کے لیے ہم لے کر آئے ہیں۔ سیدنا ابو صدیق نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے بہتر کوئی وفد آج تک نہیں آیا۔ وفد نے قرآن و حدیث اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیکھا اور پھر جانے کی اجازت دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں مانگی۔ صحابہ نے ان سے کہا اس وفد تجیب سے کہ آپ کو اتنی جلدی کیا ہے، یہ تو بڑی سعادت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے ہو اور تم جو ہے جلدی جانا چاہتے ہو۔ انہوں نے جواب دیا قربان جائیں۔ انہوں نے عرض کیا کہ ہم نے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ چہرہ والضحیٰ جو دیکھا ہے نا، اس کے دیدار سے ہمیں اتنے انوارات حاصل ہوئے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ جلدی سے ہم اپنی قوم کو جا کے ان انوارات کو ان تک پہنچائیں اور ان کو بتائیں کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور سے کیسا نور نکلتا ہے اور کیسے انوارات ان کے چہرہ انور سے نکلتے ہیں۔ یہ واقعات میں آپ کو کیوں سناتا ہوں؟ اس لیے یہ واقعات سناتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو کس طرح تبلیغ کے لیے تیار کیا، صحابہ کس طرح دنیا کے کونے کونے میں پہنچے اور انہوں نے کس طرح اسلام کا پیغام دیا، اور آج میں اور آپ بر صغیر میں رہنے والے ہوں، انڈونیشیا کے، ملائیشیا کے لوگ ہوں، چین کے مسلمان ہوں، سینٹرل ایشیا سارا جو ہے مسلمانوں سے بھرا پڑا ہے۔ یہ کیسے مسلمان ہوا؟ اگر یہ پابندیاں لگ جاتی، وہ کہتے جی 18 سال سے جو کم عمر ہے وہ تو اسلام قبول ہی نہیں کر سکتا، 18 سال سے بڑا جو ہے وہ پہلے اس وقت کے قاضی کے پاس جائے، اجازت دے، 90 دن انتظار کرے تو اسلام پھیلتا۔ وہ کام جو کفار نے نہیں کیا، وہ کلمہ گو جو ہے اس کی بات کرتے ہیں، کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں ہدایت نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے اور پہلے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق یہ جو آفت اور مصیبت آئی ہے اس کو دور فرمائے۔ حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فداری نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے۔ اور میں ایک خاص بات بار بار عرض کر دوں کہ 12 ربیع الاول کا جو خاص وظیفہ ہے وہ چینل 24 کی ریسیپشن جو ہے گیٹ کے اوپر ہم نے وہ رکھا ہوا ہے، وہاں اویلیبل ہے۔ جن حضرات کو وہ چاہیے وہ وظیفہ لے لیں۔ یہ وظیفہ ایسا ہے کہ پورے 1 سال میں اللہ تعالیٰ آپ کو مصائب علام سے بچاتا ہے، بیماریوں سے بچاتا ہے، گھر میں تکلیف اور تنگی سے، رزق کی کمی سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھتے ہیں۔ وہ وظیفہ جو ہے وہ 3 منٹ کا وظیفہ ہے ٹوٹل۔ تو اس کو اگر آپ حاصل کرنا چاہیں، ہم نے ویسے تو اسکرین پہ بھی لگایا ہوا ہے، میرے کلپس میں بھی ہے، لیکن پرنٹڈ صورت میں آپ جو ہے اس کے پڑھنے کا طریقہ، یہ ساری تفصیلات چینل 24 جو ہے اس کا جو چینل کا ہے اپنا دفتر، وہ ہمدرد چوک کے بالکل قریب قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ ہے، وہاں پہ ہے۔ کسی کو بھی پوچھ لیں آپ، سٹی 42 کا دفتر، چینل 24 کا دفتر، تو وہاں سے آپ آ کے بغیر کسی معاوضہ کے، بغیر کسی پیسے دھیلے کے وہاں سے لے سکتے ہیں۔ اور ہمارے حق میں بھی دعا فرمائیں۔ 1 ربیع الاول سے لے کر 12 تک مسلسل اگر اس وظیفے کو پڑھ لیں تو آپ دیکھیں گے آپ کے گھر میں انوار کی، رحمتوں کی، برکات کی بارش ہوگی۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔